गुड आफ्टरनून एवरीवन। आज की हमारी जो वीडियो है ये कवर करेगी आपके जो ओवरऑल वीज़ा कैटेगरीज हैं उनको कवर करेगी। आपको ये देखना होता है कि जब भी आप कोई प्लान करते हैं यूके में ट्रैवल के लिए, तो आपकी प्लानिंग में दो चीज़ें हो सकती हैं। या तो एक कोई शॉर्ट टर्म प्लान है, आपको एक महदूद या एक मुख्तसर मुद्दत के लिए यूके में आना है, और दूसरा ये हो सकता है कि आपको एक लंबे अरसे के लिए आना है और यहाँ पे आके सेटलमेंट इख्तियार करनी है। तो जो शॉर्ट टर्म पीरियड है, शॉर्ट टर्म के अंदर विजिटर वीज़ा की कैटेगरीज़ हैं, और उसके अलावा जो स्टडीज़ वीज़ा हैं तो ये शॉर्ट टर्म में आ जाती हैं। लॉन्ग टर्म में जब आप सेटलमेंट के रूट पे आते हैं तो उसमें वर्क वीज़ा, बिज़नेस वीज़ा, जो कि अभी करंटली तो ऐसा कोई बिज़नेस वीज़ा नहीं चल रहा, लेकिन नॉर्मली जो वर्क वीज़ाज़ हैं उसका बिज़नेस वीज़ाज़ हैं वो उस कैटेगरीज़ में आती हैं। कोई भी ऐसा रूट जो कि 5 साल कंप्लीट करने के बाद आपको इंडेफिनिट लीव टू रिमेन और या सेटलमेंट ग्रांट करता है, तो वो एक परमानेंट या एक लॉन्ग टर्म रूट है। जहाँ तक वर्क की बात है, अगर आप वर्क के लिए आना चाहते हैं यूके में, तो उसमें काफ़ी कैटेगरीज़ हैं। मैं थोड़ा सा स्किम थ्रू करता हूँ आपके साथ। मिसाल के तौर पे हमारे पास आ जाती हैं जो कि अभी केयर वर्क वीज़ा, जो अभी तक तो चल रहा है आउट ऑफ कंट्री से, लेकिन आइंदा कुछ अरसे में वो शायद वो कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद स्किल्ड वर्कर वीज़ा है, ब्रिटिश नेशनल ओवरसीज़ वीज़ा है, ग्रेजुएट वीज़ा है, यूथ मोबिलिटी स्कीम है, इंडियन यंग प्रोफेशनल स्कीम है जिसको कि लॉटरी वीज़ा भी बोला जाता है, ग्लोबल टैलेंट वीज़ा है, एंसेस्ट्री वीज़ा है, हाई पोटेंशियल इंडिविजुअल जिसको HPI भी बोला जाता है, वो कैटेगरी है। सीनियर स्पेशलिस्ट वर्कर है जिसको GBM कैटेगरी में ग्लोबल बिजनेस मैनेजमेंट के अंदर आता है, वो मोबिलिटी के अंदर आता है। ओवरसीज़ डोमेस्टिक वर्कर वीज़ा है, ग्रेजुएट ट्रेनिंग वीज़ा है, सेकेंड मैन वर्कर वीज़ा, सर्विस सप्लायर वीज़ा, यूके एक्सपेंशन वीज़ा, रिप्रेजेंटेटिव ओवरसीज़ बिजनेस जो कि पहले था अब ख़त्म हो चुका है, या फिर आपका जो सर्विस प्रोवाइडर्स फ्रॉम स्विट्ज़रलैंड, ये कुछ वीज़ाज़ है। टेम्प्रेरी वर्कर में सीजनल वर्कर वीज़ा है, गवर्नमेंट ऑथराइज एक्सचेंज वीज़ा है, जो भी टेम्प्रेरी वर्क है, क्रिएटिव वर्कर वीज़ा है, रिलीजियस वर्कर वीज़ा है, चैरिटी वर्कर वीज़ा है, या फिर इंटरनेशनल एग्रीमेंट वीज़ा जो कि टेम्प्रेरी होता है ये भी। तो इनोवेटिव फंड वर्क वीज़ा ये भी अभी चल रहा है, और उसके अलावा कुछ और जो स्पोर्ट्स पर्सन के वीज़ाज़ हैं, स्केल अप प्रोग्राम है, फ्रंटियर वर्कर प्रोग्राम है, ये कैटेगरीज भी चल रही हैं। जो मोस्ट प्रोमिनेंट और पॉपुलर कैटेगरीज हैं वो स्किल्ड वर्कर वीज़ा कैटेगरी जिस वक्त चल रही है। एक वक्त था जब HSMP कैटेगरी थी वो बड़े पॉपुलर थी, एंटरप्रेन्योर कैटेगरी थी वो बड़ी पॉपुलर थी, फिर इनोवेटिव वीज़ा भी आया, उसने भी कुछ अरसा जो है वो काफ़ी जो है वो हाई नंबर्स में रहा है। लास्ट पिछले 2 साल से तकरीबन जो स्किल्ड वर्कर कैटेगरी वीज़ा है वो ही काफ़ी प्रोमिनेंट वीज़ा रहा है, और इसी ने काफ़ी ज़्यादा इमिग्रेंट्स को अट्रैक्ट किया फ्राम ऑल ओवर द वर्ल्ड टू कम टू द यूके। पिछले कुछ अर्से में आपने देखा होगा कि स्किल्ड वर्कर वीज़ा के ऊपर बहुत सारे स्कैम्स भी आए, बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आई, जिसमें कि लोगों को वर्क वीज़ा तो मिल जाते थे लेकिन यहाँ पे आके काम नहीं मिलता था और एम्प्लॉयमेंट नहीं होती थी, और कई लोग तो पैसे दे के आए यहाँ पर, यानी कि उन कंपनीज़ को पैसे दे कर आए जो कि यकीनन या तो फेक कंपनी थी या उनका कोई भी इरादा ही नहीं था आपको कभी एम्प्लॉयमेंट देने के लिए। तो ऐसे तमाम लोगों ने ना सिर्फ ये कि अपना फ्यूचर तबाह किया, बल्कि अपने आने वाले लोगों के लिए भी बहुत सारी सख्तियों के अलावा वो बाइस बने हैं। अभी जो नया वाइट पेपर लास्ट वीक ही अभी आया है, उसकी सबसे बड़ी वजह ये रही है कि जो स्किल्ड वर्कर वीज़ा है वो इतना मिसयूज़ हुआ है कि जिसकी वजह से उनको नए रूल्स और रेगुलेशन जो है वो बनाने पड़े, और पुराने जो एग्जिस्टिंग रूल्स हैं उसको टाइटन अप करना पड़ा। तो हमारी बैसियत मजमूई भी एक ज़िम्मेदारी बनती है कि कोई भी कैटेगरी में जब हम वीज़ा अप्लाई करते हैं तो ना सिर्फ ये कि ख़ुद को अवेयर करें, अप्रोप्रिएट नॉलेज हासिल करें इसका, बल्कि जहाँ तक मुमकिन हो वो किसी लीगल एडवाइज़र से जो है वो प्रॉपर एडवाइस ली जाए। मैं ये नहीं कहता कि जो आउट ऑफ द कंट्री जो इमिग्रेशन कंसल्टेंट्स हैं आप उनको कंसल्ट ना करें, आप ज़रूर उनको कंसल्ट कीजिए, लेकिन ब्लाइंडली उनके ऊपर ट्रस्ट भी मत करें। अपना जो है वो चेक भी ज़रूर करें, गूगल सर्च के ज़रिए, UKVI की वेबसाइट के ज़रिए आपको तमाम बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है। और ये ज़रूर आप रखिए कि जब भी आप अपने किसी कंसल्टेंट से केस करवाइए, आप उनके साथ एक एक लम्हे के बेसिस के ऊपर टच रहिए। जो डॉक्यूमेंट्स वो सबमिट कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन वो सबमिट कर रहे हैं, आपके पास उसकी कॉपीज़ होनी चाहिए। आपको मेक श्योर करें कोई गलत डॉक्यूमेंट या फेक डॉक्यूमेंट आपके बिहाफ पे सबमिट ना हो जाए। एजेंट हज़रात, हो सकता है कुछ हज़रात ऐसे हों जो कि अपनी थोड़ी सी फ़ीस की खातिर कुछ उल्टे सीधे डॉक्यूमेंट्स भी यूज़ कर लें, कुछ वीज़े लग भी जाएँ और कुछ वीज़े रिफ्यूज़ हो जाएँ।
تو لیکن یہ یاد رکھیے جب بھی کبھی ریسیپشن یا کوئی ایسے ڈاکومنٹس آپ کے ویزا اپلیکیشن کے اندر پائے گئے جو کہ فیک ہوں گے یا بوگس ہوں گے تو اس کا سب سے بڑا نقصان اور خمیازہ آپ کو بھگتنا پڑے گا. آپ کے اوپر 10 ایئرس تک کا بین لگ سکتا ہے دوبارہ کوئی بھی ویزا اپلیکیشن اپلائی کرنے کے لیے. تو یہ خیال رکھنا بہت ضروری ہے کہ آپ کس کیٹیگری میں ویزا اپلائی کرتے ہیں اور آپ کون سے ڈاکومنٹس آپ کو ریکوائرڈ ہیں اور آپ وہ ڈاکومنٹس کیسے پرووائڈ کریں ان کو. اپلیکیشن کی کاپی سائن کرنے سے پہلے سبمٹ کرنے سے پہلے ایک بار آپ کو ضرور پڑھنی ہے اور ایک ایک کوشچن جو ہے اس کو دیکھ لیجیے کہ اس کا ریلیونٹ آنسر کیا دیا جا رہا ہے. خاص طور پہ کچھ لوگ غلطی کرتے ہیں کہ جب ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ آپ UK میں کوئی آپ کے ریلیٹیوز موجود ہیں اور کئی لوگ اس کو بڑا لائٹلی لیتے ہیں اور اس کو نو کر دیتے ہیں جبکہ ان کو کوئی نہ کوئی ریلیٹیو اگر ایسا کوئی موجود ہو جو کہ اسٹیبلش ہو جائے ان کے ساتھ لنک تو یہ بھی ایک بین کا 10 ایئر بین کا ایک باعث بن سکتا ہے. حالانکہ چھوٹی سی غلطی ہے لیکن یہ آپ کو بہت بڑی اس کی سزا مل سکتی ہے. اب آ جاتے ہیں کہ ویزا اپلائی کرتے وقت باقی آپ کن باتوں کا خیال رکھیں گے. ظاہر سی بات ہے اگر آپ مثال کے طور پہ اگر آپ اسکلڈ ورکر کیٹیگری میں ویزا اپلائی کر رہے ہیں تو جس کمپنی سے آپ کو COS کورس یا ورک پرمٹ آپ کو ملا ہے آپ اس کمپنی کے ساتھ ڈائریکٹلی آپ کی کورسپونڈنس ہونی چاہیے. کمیونیکیشن ہو ای میل کے ذریعے ان کے علم میں بھی ہو ان کے ریکارڈ میں بھی. اگر بیچ میں کوئی ایجنٹس ہیں جو کہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں جیسے کہ یہاں پہ ریکروٹمنٹ ایجنسیز ہوتی ہیں ایسی کوئی بھی ایجنسیز اگر آپ کو اس بارے میں گائیڈ کر لی ہیں تو آپ کمپنی سے ڈائریکٹلی تمام کورسپونڈنس کیجیے کمیونیکیشن کیجیے اور میک شیور کریں کہ کمپنی کے اور آپ کے بیچ میں کوئی مڈل پرسن اس کے بعد نہ ہو. یعنی کہ انٹروڈکٹری کی حد تک تو چلیں اگر آپ نے کسی کی ہیلپ لی ہے تو ایک دوسری بات ہے لیکن اس کے بعد جو ہے تمام ڈیلنگز آپ خود کریں. جو HR کی ٹیم ہے اس کمپنی کی ان کے ساتھ آپ بات چیت کریں ان کے ساتھ اپنا پلان ڈسکس کریں ویزا اپلیکیشن ڈسکس کریں اور جب آپ ویزا اپلائی کر دیں تو ویزا لگنے تک ویزا یہاں پہ آنے تک آپ اپنی کمپنی کے ساتھ پورے رابطے میں رہیں. واپس آنے کے بعد UK میں آنے کے بعد آپ کمپنی سے فوراً رابطہ کیجیے اور کمپنی کے پے رول کے اوپر اپنے آپ کو جو ہے وہ کوشش کیجیے کہ جتنا جلدی ہو سکے آپ آ سکیں. جب آپ کی جاب شروع ہو جاتی ہے تو ظاہر سی بات ہے یہ یاد رکھیے کہ کمپنی جو آپ کی اسپانسر ہے اگر آپ کمپنی کی کسی پالیسی کی بریچ کرتے ہیں یا کام کے اوپر ٹرن اپ نہیں ہوتے یا کوئی مسئلے مسائل ہیں تو وہ کمپنی آپ کو رپورٹ کر سکتی ہے ہوم آفس کو اور آپ کا لائسنس کینسل یا وڈرا کر سکتی ہے. ایسی صورت میں آپ کو صرف تبھی 60 دن کا ٹائم ملے گا جب آپ ایک بار کمپنی کا آپ نے ورک سٹارٹ کر دیا اور آپ اس کی کنفرمیشن موجود ہے. اگر آپ نے UK پہنچنے کے بعد کمپنی میں کام سٹارٹ ہی نہیں کیا تو پھر آپ کو 60 ڈیز کا جو ایڈیشنل پیریڈ ہے جو کہ آپ کو ایک طرح سے مارجنل پیریڈ ہے یہ آپ کو نہیں ملے گا. یہ پیریڈ آپ کو ہیلپ کرتا ہے اگر آپ کو کوئی اور ورک پرمٹ کہیں سے مل جائے تو آپ وہاں پہ سوئچ کر سکتے ہیں وہاں پہ موو کر سکتے ہیں. یہ بات ہوگی اسکل ورکر کے لیے آنے کے والے سے. دوسرا اس کے بعد امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ اسٹڈی ویزا کے اوپر آتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے آپ جو فیسیں آپ پے کریں آپ کوشش کریں میک شیور کریں کہ جتنی فیسیں پے کی جائیں اس کی رسیدیں یونیورسٹی سے آپ کے پاس موجود ہوں تاکہ کل کو جب یونیورسٹی آپ سے بیلنس فیس کا تقاضا کرے تو آپ کو پتہ ہو کتنی فی آپ پے کر چکے ہیں اور کتنی مزید آپ کو پے کرنی ہے. کہیں پر بھی آپ کو ریسیٹ کا کوئی ایشو آئے تو یونیورسٹی کے ساتھ ان کی جو ٹیمز ہیں جو ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ بات چیت کیجیے اور تمام چیزیں کورسپونڈنس کی صورت میں ای میل کی صورت میں اپنے پاس ریکارڈ میں محفوظ رکھیے. کبھی بھی UK میں آنے کے بعد آپ کو کسی قسم کے کوئی بھی مسائل کا سامنا ہو جو کہ امیگریشن سے ریلیٹڈ ہوں یا آپ کے ورک کے اسٹڈی سے ریلیٹڈ ہوں تو آپ فوری طور کے اوپر جو لوکل سلسٹر ہیں ان سے رابطہ کیجیے. بہت سارے سلسٹرز ہیں انکلوڈنگ مائی سیلف. ہم لوگ فرسٹ انیشیل ایڈوائس پہ بالکل فری کنسلٹیشن دیتے ہیں تو اگر آپ کو ایسا کوئی بھی ایشو ہو تو آپ بالکل ضرور کانٹیکٹ کیجیے اور ایڈوائس دیجیے. اگر آپ کسی وکیل تک ایکسیس نہ حاصل کر سکیں تو لوکل کونسلز کے اندر سٹیزن ایڈوائس بیورو کے نام سے ڈپارٹمنٹس ہیں جن کو کہ CAB بھی بولا جاتا ہے وہ بھی آپ کی ہیلپ کریں گے. اس کے علاوہ بے شمار ڈپارٹمنٹس ہیں. اگر آپ گوگل سرچ کریں گے تو آپ کے قریب ہی آپ کے واکنگ ڈسٹینس کے اوپر آپ کو کافی لوگ کافی ادارے ایسے مل جائیں گے جو کہ آپ کو ہیلپ کریں گے گائیڈ کریں گے. پلیز صرف سنی سنائی باتوں کے اوپر یقین مت کیجیے. خاص طور پہ جب آپ UK آ جاتے ہیں تو پھر پراپر ایڈوائس کے ساتھ چلیے. اپنا پیپر ورک سیدھا رکھیے. ہوم آفس کی ریگولیشنز کی بریچ بالکل مت کیجیے اور کوشش کیجیے کہ جس حد تک ہو سکے آپ ہوم آفس کے ساتھ انگیج رہیے. آج تک کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.